जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अमेरिका में हुई है एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से काफ़ी हाइप क्रिएट की जा रही थी। कुछ दिनों से बार बार तस्करा हो रहा था कि कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, तो फाइनली ये हो गई है। क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, इसके ऊपर बात करेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट में एक अहम केस समाअत के लिए फिक्स हुआ था बड़े अरसे के बाद, लेकिन बजाय इसके कि यहाँ पे कोई धुआंधार तैयारी करके काम को आगे बढ़ाया जाता, किस तरह से हामिद खान जो कि पीटीआई के वकील थे वो इस सारे केस से लाताल्लुक रहे, बेनियाज ही निकले। क्या हुआ, इस बारे में आपको आगाह करेंगे। आज दो तीन चीज़ें बड़ी कंट्रोवर्शियल हैं जिनके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है। फैसल वावडा साहब का एक स्टेटमेंट है जो कल रात उन्होंने एक प्रोग्राम में शायद गुफ्तगू की थी, जिसका क्लिप आज सुबह से काफ़ी वायरल हुआ है, जिसमें वो ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को अगर जान बचानी है तो बुशरा बीबी साहिबा को तलाक देनी होगी। तो इस मामले के ऊपर ये एक हैरत अंगेज स्टेटमेंट है जो उनकी जानिब से आया और इसके ऊपर ज़ाहिर है काफ़ी तनकीद भी हो रही है, तो इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके अलावा शाहिद आफरीदी फिर क्यों तनकीद की जद में है, इसका भी कुछ जायज़ा लेंगे और फिर कुछ पॉलिटिकल सूरत हाल के हवाले से आपसे बात करेंगे कि क्या कोई मुज़ाकरात होने जा रहे हैं या नहीं, पीटीआई का मूड क्या नज़र आ रहा है, इस पर भी बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करते हैं जी, हामिद खान साहब आज जिन्हें पेश होना था, पीटीआई की एक अहम दरख्वास्त लगी हुई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। इमरान खान की दरख्वास्त थी कि 8 फरवरी के इलेक्शन में जो धांधली हुई है उसको देखा जाए और उसके लिए एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। लेकिन बजाय इसके कि हामिद खान साहब इस एक देरीना मुतालबा जो कि हुआ पूरा, कि कम अज़ कम लगी तो सही समाअत के लिए, हालांकि इस आईनी बेंच से किसी को कोई उम्मीद तो नहीं है, लेकिन चलिए एक अतमाम हुज्जत ही सही, लगी तो सही कम अज़ कम पिटिशन समाअत के लिए। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ आज के पहले हामिद खान साहब जो कि मुख्तलिफ सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रूम्स में इधर उधर नज़र भी आ रहे थे, उसके बाद जब इस समाअत की हवाले से बताया गया कि जी समाअत का आगाज़ हो रहा है, तो हामिद खान साहब यहाँ पर मौजूद नहीं थे जो कि यहाँ पर वकील थे इस केस में। बाद में खबर ये मिली, उन्हें पहुंचाई गई कि जनाब आपको बुलाया जा रहा है क्योंकि केस की समाअत है। तो वो यहाँ आकर बड़े लाइल्म निकले और उन्होंने कहा कि जी मुझे तो कोई नोटिस ही नहीं मिला और मुझे तो पता ही नहीं था कि केस लगा हुआ है समाअत के लिए। तो इस बुनियाद के ऊपर उन्होंने केस की जो समाअत है उसको मुलतवी करने की इस्तदा कर दी और वो इस्तदा मंजूर भी कर ली गई और अब वो लंबी छुट्टी के बाद ही दोबारा केस लगेगा और अब दिसंबर की जो आगे सर्दियों की छुट्टियां होती हैं उसके बाद ही केस की दोबारा सुनवाई होगी। तो इस बात के ऊपर सब आप हैरान भी थे कि आखिर ये हामिद खान साहब ने क्या किया। ये कैसे मुमकिन है कि मुझे, आपको, हम सबको पता हो कि सुप्रीम कोर्ट में आज इस केस की समाअत होना है, लेकिन हामिद खान साहब जो कि लॉयर हैं इस केस में, उन्हीं को ना पता हो। तो ये बात कुछ हजम नहीं होती कि उन्हें वाक़तन पता ना हो। और उन्हें तो इस लिहाज से जैसे केस फिक्स हुआ था तो सारा सब जानते थे एक हफ्ते से ही तकरीबन, तो उस सूरत में तो उन्हें बहुत तैयारी के साथ आज आना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ देखी गई कि हामिद खान साहब जो हैं वो बिल्कुल लाइल्म निकले, तो तैयारी उन्होंने कहाँ की होती। अब ये सारी चीज़ जो है इसके ऊपर दो राय हो सकती है। एक तो ये कि ये सिर्फ उन्होंने केस को जानबूझ के इल्तवा में डलवाया है और इस बात का उन्हें अंदाज़ा है कि इस बेंच से फ़िलहाल कुछ मिलना नहीं है इसके ऊपर। और ये वैसे जुडिशल कमीशन अगर बना भी तो मेरी अपनी राय ये है कि जो कोई अगर सियासी मफाहमत होती है तो उसके नतीजे में तो बन सकता है, लेकिन आप ये सोचें अगर कि आइनी बेंच के थ्रू ये कोई जुडिशल कमीशन बनेगा और वो कोई आज़ाद जजेस पर मुश्तमिल होगा, मुझे इसकी बिल्कुल कोई 0% भी उम्मीद नज़र नहीं आती। और दूसरा शायद यही वजह है कि हामिद खान साहब भी इसको इतना सीरियस नहीं ले रहे थे। लेकिन बहरहाल फैसला क्या आता है इस बात के क़तई नज़र, आपको तो अपना केस लड़ना ही होता है। हामिद खान साहब की जो पूरी एक इस पूरी तहरीक में ख़ास तौर पर जो उनका एक किरदार रहा है वो बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल रहा है। हर अहम मामले के ऊपर उनकी जानिब से अजीब व गरीब किस्म की चीज़ें की गई हैं जिसकी वजह से पार्टी को बज़ाहिर नुकसान हुआ है और जो कानूनी तौर पर भी ऑप्शंस थे वो उस तरह से अवेल नहीं हो सके। और सबसे बढ़कर ये चीज़ कि बार बार जो वकला तहरीक की इन्होंने अनाउंसमेंट्स की और वो फिर बाद में बर्पा नहीं हो सकी, उसकी वजह से भी इन्हें काफ़ी ज़्यादा सुबकी का सामना करना पड़ा। तो हामिद खान साहब को मज़ीद वकील रखना चाहिए। अहम मुकदमात में ये सोचने की बात होगी, मेरा ख्याल है पीटीआई के लिए भी, इमरान खान साहब के लिए भी। बहरहाल देखते हैं कि इस केस का आगे क्या नतीजा निकलता है। अभी तो खैर ये लंबा मुलतवी हो गया केस। अब आ जाते हैं जी अमेरिका में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर। अमेरिका में जी रात गए, यानी हमारी तरफ रात थी, उधर तो टाइम और होगा।
तो वहाँ पर जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है जो पाकिस्तानी कम्युनिटी की तरफ से की गई है, और ज़ाहिर है उसमें कुछ वहाँ के जो सरकर्दा लोग हैं वो भी शामिल थे। अगरचे अमेरिका में कुछ पीटीआई के लोग भी इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन बहरहाल वो पीटीआई रहनुमा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा नहीं बने। और यहाँ पर जो एक आप कह सकते हैं कि कुछ ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे और कुछ यहाँ के जो वहाँ के यानी अमरीकी जो लोग थे वो इसमें शामिल थे, और साथ साथ मुईद पीरज़ादा साहब ने भी इसमें शिरकत की। ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी पूरे एक सेमिनार से में बदल गई थी। इसकी वजह यह है कि बाकायदा एक पूरी प्रेजेंटेशन भी इसके ऊपर दी गई। अलीमा खान साहिबा यहाँ पाकिस्तान से उसे ज्वाइन किए हुए थी, और इसका मकसद जो था वो 26 नवंबर को होने वाले वाक़यात के हवाले से एक ब्रीफिंग देना था वर्ल्ड वाइड, और इसलिए इसको वहाँ पर मुनक़िद किया गया था। तो बहरहाल यहाँ पर जो एक और साहब जिन्होंने बड़ी धुआंधार तकरीर की वे सज्जाद बरकी साहब हैं, और ये वही साहब हैं जिनके बारे में चंद दिन पहले खबर भी आई थी कि इनकी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है। बहरहाल यहाँ पर जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन्होंने मुख्तलिफ अदाद व शुमार भी रखे कि किस तरह से वाक़या पेश आया, क्यों आया, और उसके साथ साथ बताया गया कि इसके बाद भी क्या सूरत हाल है, और लोग मिसिंग हैं, लोगों को जो बॉडीज़ हैं वो हैंड ओवर करने में किन मुश्किलात का सामना है, और उल्टा जो मुकदमात की भरमार है वो उन्हीं के ख़िलाफ़ कर दी गई है, मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ ही मुकदमात कर लिए गए, जिसकी वजह से बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां भी हुई हैं। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर डिस्क्लोज़ की गई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ख़ास तौर पर एक मुतालबा किया गया कि जो ये सारा वाक़या पेश आया 26 नवंबर का, इसकी बुनियाद के ऊपर जो अस्करी क़यादत है उसको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए फौरी तौर पर, और साथ साथ वो ज़ाहिर है इसके ऊपर इंक्वायरी कमीशन का भी मुतालबा कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट थी, क्योंकि अमेरिका में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होना, और वहाँ पर आपको पता है कि इस वक्त जो एक माहौल है उसमें एक तब्दीली तो आई है, जो इनका एक नई इंतज़ामिया है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने अपने चार्ज लोग संभाल रहे हैं, ब्रीफिंग्स ले रहे हैं। तो इस माहौल में वहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का होना और उसमें तमाम तर वीडियोस वगैरह चलाकर हक़ाइक़ को दिखाना, ये सब चीज़ें काफ़ी मानी ख़ेज़ भी हैं। और मैं देख रही थी ऑनलाइन कि काफ़ी बड़ी तादाद में लोग इसको ऑनलाइन भी देख रहे थे, और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो मुख्तलिफ़ जगहों पर फिर चलाई गई। तो यहाँ पर इसमें छोटी छोटी डिटेल्स के साथ बात की गई। इवन जो कंटेनर से एक नमाजी को, जो इनका कारकुन था पीटीआई का, उसको फेंकने वाला जो वाक़या था, इसको भी रिपोर्ट किया, और ये डॉक्टर मुईद साहब ने इसको रिपोर्ट किया था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये अब कंक्लूड करके एक इंटरनेशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस बन गई, जो कि एक डिमांड भी थी काफ़ी दिनों से कि जनाब पीटीआई की तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं इंटरनेशनली की जा रही और लोगों को इंगेज किया जा रहा है। ये खबरें आ रही थी कि पीटीआई की जो क़यादत है उसके ऊपर शदीद दबाव है कि इंटरनेशनली इस मामले को नहीं उजागर करना है, बल्कि देखा जाए तो नेशनली भी नहीं करना है। इसी तरह की सूरत हाल नज़र आ रही थी। बज़ाहिर पीटीआई ने कोई अभी तक बहुत सख्त स्टेप नहीं लिए हैं इस सारे वाक़े के बाद, लेकिन पीटीआई की हद तक तो नहीं, लेकिन अदरवाइज़ वहाँ पर जो उनके कुछ खैर ख्वाह या हमदर्द हैं उनकी तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहरहाल कर दी गई। लेकिन ये है, इसमें इंपॉर्टेंस इस बात की ज़रूर है बहरहाल कि अलीमा खान साहिबा ने भी इसमें शिरकत की, जो कि ख़ुद भी वहाँ पर डी चौक में मौजूद थी, एहतजाज में शरीक थी। तो बहरहाल अब ये एक जो है वर्ल्ड वाइड मैसेज तो दिया गया है। बाकी इसमें अब यहाँ पर क्या सूरत हाल है, यहाँ पर यह है कि जी कौमी असम्बली का जो इजलास जारी है उसमें बढ़ चढ़ कर अलबत्ता पीटीआई के लोग तकरीर भी कर रहे हैं, मुतालबे भी कर रहे हैं। आज भी बैरिस्टर गौहर खान साहब की जो तकरीर थी, उन्होंने बड़ा स्ट्रिक्टली इसके ऊपर कहा कि ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है कि लोग भी हमारे मरे हैं और हमारे ऊपर मुकदमात आप कर रहे हैं। और उसके साथ साथ उन्होंने ये बात की कि जब एक गोली चलती है तो नस्लों तक एक नफ़रत जो है वो अंदर समो दी जाती है, तो ये नहीं होना चाहिए था जो हुआ। और उन्होंने अब फर्दर भी कहा है कि हम इसके ऊपर बिल्कुल प्रोसीड भी करेंगे। आज लतीफ़ खोसा साहब भी कह रहे हैं कि कल हम सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन दायर करेंगे, जो मिसिंग पर्सन है इस वाक़े के बाद से उनके हवाले से चीज़ें जो हैं वो डिमांड की जाएंगी, और साथ में सारे हक़ाइक़ जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सामने रखने के लिए एक पिटिशन दायर की जाएगी। तो अब खैर ये तो अभी दायर होगी, देखेंगे कि कब ये समाअत इस पर होती है या नहीं। लेकिन हुकूमत की तरफ से मैंने एक दो वज़रा से ये ज़रूर सुना है, तारिक फजल चौधरी साहब से भी मैंने सुना है कि वो जो ऐसे गिरफ़्तार लोग हैं जिनका कोई ताल्लुक़ नहीं है एहतजाज से या उनके ऊपर कोई शवाहिद नहीं है, तो उनको रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन जो कारकुन ऐसे हैं जो कि इस वक्त मुल्ज़िम ठहरे हैं या उनके ऊपर FIRs हैं, तो उनको बहरहाल अभी तक भी
ظاہر ہے ٹرائل کا سامنا کرنا پڑے گا، تو ان کی طرف سے یہ کہا گیا۔ اب اس ساری صورتحال کے بعد سچویشن یہ بن رہی ہے کہ مذاکرات کیا ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ تو آج میں پی ٹی آئی کے مختلف لوگوں کو یہ نوٹس کر رہی تھی کہ وہ بار بار اس بات کی طرف توجہ دلا رہے تھے، زور دے رہے تھے کہ مذاکرات ہونے چاہیے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی آج یہ بات کی کہ بالکل ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، ہماری کمیٹی بھی تیار ہے، جس نے بھی بات کرنی ہے بالکل ہم تیار ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے یہ بات واضح کی کہ حکومت کی طرف سے مذاکرات کے لیے کوئی باضابطہ رابطہ نہیں کیا گیا۔ اسی طرح عمر ایوب صاحب نے بھی یہی بات کی کہ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، تو ہم چاہیں گے کہ ضرور بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کیا جائے تاکہ ہمیں کوئی فردر مزید سخت سٹیپس کی طرف نہ جانا پڑے۔ تو یہ آفرز تو ہو رہی ہیں، لیکن فی الحال جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے وہ یہ کہ حکومت کسی طرح بھی اس موڈ میں نہیں ہے کہ کوئی انگیجمنٹ کرے پی ٹی آئی کے ساتھ، ورنہ اب جس طرح سے جو انہوں نے اب آگے سول نافرمانی کی کال دینی ہے اس میں بھی صرف 2-3 دن باقی رہ گئے ہیں، تو اب تک تو پھر کوئی مذاکرات شروع ہو جانے چاہیے تھے، لیکن ابھی تک بھی حکومت کے جو وزراء ہیں ان کی طرف سے کوئی آ کے ایسا سیریس اناؤنسمنٹ نہیں کیا گیا کہ جی ہم یہ 3-4 لوگوں کی کوئی کمیٹی بنا رہے ہیں۔ بھلے آپ اس بات پہ اختلاف کر رہے ہیں کہ جی ٹی او آرز تو انہوں نے خود ہی طے کر لی ہیں، تو وہ ہمارے بھی طرف سے ہونے چاہیے تھے کہ ہم کن مطالبات کے اوپر بات کر سکتے ہیں، تو یہ چیز اگر آپ کے مائنڈ میں ہے بھی تو آپ انیشیٹ تو کر سکتے ہیں نا، آپ ایک کمیٹی بنائیں اور ان کے تھرو آپ بھی اپنے ٹی او آر سامنے رکھ دیں کہ جی ہم ان پوائنٹس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں، اور پھر اس کے بعد رابطہ کر کے اس پہ فردر بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ سب تب ہوتا ہے جب کوئی نیت ہو۔ بظاہر مجھے ابھی تک کوئی ایسی پیش رفت نظر نہیں آ رہی کہ جس کے تھرو یہ کوشش ہو کہ جی بات چیت سے مسئلہ حل کیا جائے۔ کل سے تو الٹا میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ صرف مزید دھمکایا جا رہا ہے اور پریشر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جنرل فیض اب چونکہ ان کے خلاف کورٹ مارشل ہو رہا ہے تو لہٰذا اب تو عمران خان بھی گئے اور گئے، تو یہ تو پوری زور اس بات پہ دے رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو فل ہم نے رگڑا لگانا ہے، تو اس میں کوئی ان کی انٹینشن ایسی مذاکرات والی تو دکھتی نظر نہیں آ رہی جو کم از کم سٹیٹمنٹس آئے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جی اس بات کے اوپر کہ فیصل وابڈا صاحب نے آج کیا نئی پھل جھڑی چھوڑی ہے۔ فیصل وابڈا صاحب ایک نیوز کے پروگرام میں تھے اور اینکر فروا وحید صاحب سے گفتگو کر رہے تھے، اور وہاں پر انہوں نے یہ ایک سٹیٹمنٹ دیا، جب یہ بات انہوں نے کسی اور پروگرام میں بھی کی ہوئی تھی کہ جو 2 طلاقیں ہیں وہ ہونی ہیں، تو اس سٹیٹمنٹ کی وضاحت جب ان سے مانگی گئی تو انہوں نے کہا کہ جی ایک طلاق تو وہ ہے جو عمران خان بشرا بی بی کو دیں، اور اگر انہوں نے اپنی جان بچانی ہے تو بشرا بی بی سے جان چھڑانی ہوگی، انہیں طلاق دینی ہوگی۔ اب یہ آپ اندازہ لگائیے کہ یہ کس قسم کا سٹیٹمنٹ ہے، مطلب آپ اپنا سر پکڑ لیتے ہیں کہ یہ واقعی سیریسلی کسی نے یہ بات کہی ہو سکتی ہے۔ مطلب یہ اگر آپ کا لیول آ گیا ہے کہ اب آپ طلاقیں کروانے پر آ گئے ہیں تو پھر تو بہتر ہے کہ آپ عمران خان سے صلح ہی کر لیں، کیونکہ آپ کی ڈیمانڈز تو کچھ اور تھیں کہ بھئی 9 مئی پہ معافی مانگیں اور چیزیں اپنی سزائیں بھگتیں اور وغیرہ وغیرہ، اور یہاں سے آپ آتے آتے بات بشرا بی بی پر آ گئی ہے کہ جی بشرا بی بی جو تھیں وہی سب کچھ خراب کر رہی تھیں، اور بشرا بی بی جو ہیں اگر ان کو آپ چھوڑ دیں تو پھر ہم آپ سے راضی ہیں۔ مطلب یہ کس قسم کا ایک جو سٹار پلس کا ڈرامہ نہیں ہوتا جس میں آپ اس طرح کی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ساس بہو والی ایک نفرت ہوتی ہے کہ بس جی اس کو اب طلاق دو گے تو پھر آپ سے ہم دوستی کریں گے۔ مطلب کسی کا نجی معاملہ ہے، وہ کس سے شادی کرتا ہے، وہ کس کو طلاق دیتا ہے، وہ اس کو کیسے رکھتا ہے، یہ اس کا نجی معاملہ ہے۔ آپ کیسے کسی سے یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں اور نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کر یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں کہ جناب آپ ان کو طلاق دیں؟ مطلب کتنا آکورڈ لگے اگر کوئی آ کے فیصل وابڈا سے یہ ڈیمانڈ کرے، آپ خود سوچئے۔ تو یہ کتنی فضول بات ہے، لیکن اس سے ایک چیز کم از کم کلیئر ہو گئی ہے، کس کا مطلب ہے کہ بشرا بی بی واقعی عمران خان صاحب کے ساتھ سنسیئر بھی ہیں، اور دوسرا یہ کہ وہ واقعی بہت کمیٹڈ اور بریو ہیں، اور جب ان کو دبایا نہیں جا سکا تو اس کے بعد یہ کوشش کی گئی ہے کہ پھر ان کو عمران خان سے الگ کر دیا جائے، ورنہ کہیں نہ کہیں ان کی وجہ سے کوئی پرابلم کسی کو پہنچ تو رہی ہے جس کی وجہ سے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ جی عمران خان ان کو طلاق دے دیں۔ حالانکہ یہ تو کہیں دور پار میں بھی کہیں پہ یہ کوئی مجھے آپشن نظر نہیں آ رہا ہے کہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کتنے بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ اٹیچڈ ہیں اور کتنی ان سے محبت کرتے ہیں اور کتنا ان کا ریگارڈ کرتے ہیں، وہ سب کو معلوم ہے۔ تو فی الحال تک اور جس طرح سے انہوں نے ان کے ساتھ جیل کاٹی ہے مشکل ٹائم میں، بہرحال ان کے ساتھ وہ جس طرح سے ڈٹ کے کھڑی ہوئی ہیں، تو یہ ساری چیز کے بعد تو عمران خان صاحب کے دل میں ان کی قدر و قیمت میں اضافہ ہی ہوا ہوگا، اور وہاں پر آپ اس طرح کی بونگی مار رہے ہیں کہ جی آپ ان کو طلاق دیں۔ تو یہ ویسے تو مطلب سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کے اوپر تنقید بھی بندہ کیسے کرے اور کہاں کرے۔ یہ لیول ہے ہماری گفتگو کا، یہ ڈیمانڈز ہیں ہماری اشرافیہ کی طرف سے، یہ چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں ہمارے ٹی وی چینلز کے اوپر، تو اس کے اوپر بندہ کدھر جا کے سر پھوڑ لے۔
مطلب ہے کہ اب ریاست یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کس کو کس سے شادی کرنی ہے اور کس کو کس سے طلاق دینی ہے، اور شادی کتنی مدت کے بعد کرنی ہے، اور کون کتنی شادیاں کر سکتا ہے، اور اگر کوئی شادی کر رہا ہے، اگر وہ اولڈ ایج میں شادی کر رہا ہے تو اس کے بچے کتنے ہونے چاہیے، نہیں ہونے چاہیے. مطلب یہ ساری چیزیں جو ہیں اب یہ بیسکلی ایسا لگ رہا ہے کہ ریاست ڈیسائیڈ کیا کرے گی. کم از کم عمران خان کے کیس میں تو ایسا ہی ہو رہا ہے کہ ہر ان کی شادی یا طلاق سے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے لوگوں کو. تو یہ اب بالکل ہی عجیب و غریب سی سچویشن ہے. بہرحال یہ ساری کہانی کی وجہ سے فیصل وافڈا پہ خاصی تنقید بھی ہو رہی ہے، اور اس کے بعد ظاہر ہے ٹرولنگ بھی کافی ہو رہی ہے. تو یہ بہرحال چل رہا ہے، لیکن ٹرولنگ کی زد میں آئے ہوئے ہیں شاہد آفریدی صاحب بھی. 2-3 دن پہلے پھر ان کا کچھ سٹیٹمنٹ آیا، اور جس میں انہوں نے اچھا ویسے آپس کی بات ہے کہ مجھے نہیں لگا کہ انہوں نے کس سٹیٹمنٹ میں کوئی عمران خان کو بہت ہٹ کیا ہے یا کچھ اس طرح. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ انہوں نے جو افواج پاکستان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کیا، تو اس کی وجہ سے وہ زیادہ تنقید کی زد میں آئے ہوئے تھے. اور بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ ہر کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ ان کو لانچ کیا جا رہا ہے، اور ان کو بار بار لانچ کیا گیا ہے، ان کو ہیرو بنانے کی کوشش کی گئی ہے، ان کو کوئی نیا سیاستدان بنا کے کوئی نئے پروجیکٹ کی طرح ان کو لانچ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہیں کافی عرصے سے چل رہی ہیں، اور بیچ بیچ میں کچھ ان کے سٹیٹمنٹس ایسے آ جاتے ہیں جس سے ان باتوں کو تقویت بھی مل رہی ہوتی ہے. لیکن بظاہر جتنی زیادہ وہ ویسے تنقید کی زد میں ہے، اس طرح مطلب بہت سے لوگ ہیں جن کی یہ رائے ہو سکتی ہے کہ وہ آپ کی رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال اس وقت تو سب لوگ اس وجہ سے زیادہ غصہ ہیں. جو میرا اوور آل بھی ایک انالیسس ہے نا کہ شاہد آفریدی ہوں یا کوئی ایکٹر ہو یا کوئی بھی پلیئر ہو جن کے اوپر بہت تنقید بعض اوقات شروع ہو جاتی ہے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب لوگ یہ دیکھ رہے ہیں، تو پولرائزیشن بہت زیادہ اس وقت معاشرے میں ہے، کہ جب لوگوں کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا ہے، جب لوگوں کے اوپر جس طریقے سے جبر کا سامنا ہے، جس طریقے سے آپ کا الیکشن چوری کیا گیا، جس طرح سے آپ کے آئین اور قانون کو روندا گیا ہے، اور آپ بجائے اس کے کہ ان تمام چیزوں کو جن قوتوں نے پورا عمل میں لے کے آئے ہیں، اور جتنی جو یہ سیاستدان ہے، کبھی آپ شاہد آفریدی صاحب شہباز شریف صاحب کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں، کبھی اس طرح کی چیزیں. تو مطلب یہ کہ جب آپ ان چیزوں کے اوپر لوگوں کے ساتھ اٹیچ ہونے کی کوشش کریں، اس سے لوگ تاثر یہ لیتے ہیں کہ آپ عہدوں کے خواہاں ہیں، اور اس وجہ سے آپ ظالم کے ساتھ آ کے کھڑے ہو گئے اور مظلوم کا آپ ساتھ نہیں دے سکتے. تو چلیے مان لیا آپ مظلوم کا ساتھ نہیں دے سکتے، تو کم از کم ظالم کا بھی ساتھ نہ دے، کم از کم خاموشی ہو جائیں. ایسے موقعوں کے اوپر اگر آپ اس طرح کی چیز کریں کہ جس میں حکومت کی فیور میں بات کر رہے ہوں، جبکہ حکومت کے خلاف اس وقت ایک ظاہر لاوا ابل رہا ہے، تو اس صورت میں پھر یہ ہوتا ہے کہ پھر جو تنقید کی زد میں آپ خود بھی آ جاتے ہیں. تو ایسی ہی کچھ صورتحال جو ہے وہ شاہد آفریدی کے ساتھ بھی اس وقت درپیش ہے. لیکن بہرحال شاہد آفریدی صاحب جو ہیں ان کا کرکٹ کریئر ایک اپنی جگہ، اس پہ بھی ویسے بہت سے لوگ تعریف بھی کرتے ہیں، بہت سے تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن پولیٹیکلی ایسا لگ نہیں رہا ہے کہ ان کا کوئی بہت زیادہ اسکوپ ہے. ویسے معذرت کے ساتھ ابھی تک تو بالکل ایسا نہیں لگ رہا، کیونکہ جس طرح سے ان کی انٹری بھی اگر کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو وہ اس وقت سچویشن پاکستان کے حالات و واقعات کے مطابق بالکل ہی مختلف قسم کی ہے. تو بہرحال یہ ساری کہانی ہے جی شاہد آفریدی صاحب کی. لیکن بہرحال بہت سے لوگ بہت اخلاق سے گری ہوئی بھی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، تو میرا خیال ہے یہ نہیں بہرحال ہونا چاہیے. تنقید آپ کریں، وہ آپ کا حق ہے، ان کا حق ہے کہ وہ اختلاف رائے کریں آپ کی بات سے. تو یہ تو ایک الگ بات رہی. لیکن بہرحال انہوں نے کوئی ایسی آپ نہیں کہہ سکتے کہ جس کے اوپر کوئی ایسی سٹیٹمنٹ دیے کہ جس کے اوپر بالکل لوگ اس طرح سے جا کے بلو دا بیلٹ باتیں کرنا شروع ہو جائیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.